अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके पास भी अगर स्टोरीज़ हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हैं। आज ये स्टोरी मुझे सेंड की है एक सब्सक्राइबर ने, जो मैं आपको सुनाने लगी हूँ। ये स्टोरी उस्मान खान ने गुजरांवाला से भेजी है। फैसलाबाद के एक गांव के पास एक पुरानी हवेली थी। ये बात 1995 की है। हवेली पाकिस्तान से भी बनने से 100 साल पहले की है और वहाँ पर एक अंग्रेज़ों का दफ्तर होता था जो किसी वजह से अचानक बंद कर दिया गया। ये बात किसी को नहीं पता थी कि दफ्तर क्यों बंद किया। वो दफ्तर अंग्रेज़ दौर में ही बंद कर दिया गया था। जब पाकिस्तान बना तो इसके दफ्तर नुमा हवेली में एक मुसलमान ख़ानदान को आबाद किया गया, मगर वो ज़्यादा देर तक वो ना रह सके। पाकिस्तान बनने के बाद जब ये हवेली में आ गए तो 5 महीनों के बाद घर के 5 अफराद की कटी हुई लाशें मिली। पता ही नहीं चला कि वहाँ पे क्या हुआ। इस बात का पता इस तरह से लगा कि जब हवेली से आना जाना बंद हो गया, कोई बंदा भी बाहर नहीं आया। गांव वालों को फिक्र होने लगी। गांव के जवान लड़के अंदर गए तो ये मंजर देखा। इसके बाद हवेली और भी वीरान हो गई। कहते हैं कि एक बार गाँव के चौकीदार, जो बहुत जालिम था, अपने नौकर को जो चोरी करते हुए पकड़ा गया था, इसे इस हवेली के कमरे में कैद कर दिया। अगले दिन इस नौकर की लाश मिली जिस पर दांतों के निशान नजर आ रहे थे। जब इस हवेली के मुतालिक बातें इर्द गिर्द के गांव में घूमने लगी तो ये हवेली और भी मशहूर हो गई। बात इंसानों तक रहती तो ठीक थी, अगर कोई जानवर भी गलती से चला जाता तो उसके साथ भी यही होता। गाँव के चौधरी को भी इस हवेली का एहसास था। इसने इस हवेली से जान छुड़ाने के लिए हुकूमत से बात की, मगर पुरानी अंग्रेज़ दौर की निशानी होने की वजह से हुकूमत ने इसे गिराने से इनकार कर दिया और बाहर बोर्ड लगा दिया कि ये हवेली आसेब ज़दा है, अंदर जाने वाला अपना ज़िम्मेदार आप होगा। इसी तरह से वक्त गुजरता गया। हवेली के चर्चे और ज़्यादा होने लगे। ये बात शहर तक पहुंच गई और ये हवेली आदमखोर हवेली के नाम से मशहूर होने लगी। शहर के चंद नौजवानों ने जो अभी पढ़ाई से फारिग हुए थे, एक दिन कुछ नया करना चाहते थे। उनमें से एक दोस्त ने इस हवेली में जाने का मशवरा दिया, मगर घर वालों की इजाज़त लेनी थी। घर वालों ने इस जगह जाने की इजाज़त तो देनी ही नहीं थी। फिर उन लड़कों ने घर में झूठ बोला और घर वालों को राज़ी कर लिया। ये लड़के 4 दोस्त थे। अब इनको गाँव की तरफ निकलना था। एक दोस्त जो इन सब में रिच था, सारा खर्चा ही उसने उठा लिया। इन लोगों ने 3 दिन गांव में रहना था और दूसरे दिन ही रात को हवेली जाना था, वहां रात गुजारनी थी। खैर, वो तीनों दोस्त दोपहर की नमाज पढ़कर गांव की तरफ चल पड़े। मगरिब के टाइम इनकी कार में कुछ खराबी हो गई। गाड़ी से हल्की सी आवाज़ आने लगी। कार में आगे बैठे दोस्त ने कहा कि कार को रोको। उसने कार रोक दी। कार के इंजन में कुछ हल्की सी आवाज़ आ रही थी। 2 दोस्त बाहर गए और कार को देखने लगे। एक दोस्त के पांव पर किसी ने जोर से छड़ी मारी। वो गुस्से से पीछे देखने लगा। पीछे एक खतरनाक सा बंदा, जिसकी दाढ़ी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हुई थी और पागल सा लगता था। लड़के ने इसको एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा। बाद में उसको एहसास हुआ कि ये शायद पागल है और वो आदमी रोने भी लगा। लड़के को एहसास हुआ कि ये उसने गलत किया है। उस आदमी ने रोते हुए कहा कि आप यहाँ जा रहे हो, वहाँ मौत के अलावा कुछ नहीं है और तुम्हें वहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा। ये कहकर वो भागने लगा और इलाके की वीरानी में खो सा गया। लड़का ये बात सुनकर एक गहरी सोच में पड़ गया। दूसरे लड़के ने कहा कि छोड़ो यार, इसकी बात को सीरियस ना लो, वो पागल लगता है। मगर उनका वो दोस्त सोच में पड़ गया। उसका नाम अली था। दूसरा दोस्त, जिसका नाम अहमद था, उसने कहा कि तुम अंदर बैठो, वो पागल है, कार ठीक हो गई है। और वो कार में बैठे और चल पड़े। तकरीबन 1 घंटे के बाद वो गांव पहुंच गए। वहां इनको चौधरी के घर एक कमरा मिल गया। वो रात वहीं बातें करते गुजार दी। अगले दिन सुबह सवेरे वो उठे और गांव देखना चाहते थे। उन्होंने खाना खाया और तीसरा दोस्त, जिसका नाम आमिर था, इसने अली से कहा कि यार रात को छोड़ो, मैं बहुत बेचैन हूँ, अभी देखने जाते हैं। तो अली ने कहा कि अहमद से पूछ लो। चारों दोस्त तैयार हुए और हवेली देखने निकल पड़े। हवेली के दरवाजे पर एक बड़ा सा लॉक लगा हुआ था, जिसकी चाबी किसी के पास नहीं थी। तो अली ने कहा कि यार लॉक लगा हुआ है, अब क्या करें? तो आमिर ने कहा कि दरवाजे के ऊपर से चलते हैं। वो चारों दोस्त दरवाजे के ऊपर चढ़कर हवेली में दाखिल हुए।
حویلی کے باہر ایک بڑا سا گراؤنڈ تھا، وہاں بالکل ویران سا ماحول تھا، سوکھی گھاس تھی۔ صحن میں حویلی کے اندر جانے والے ایک لکڑی کا گیٹ تھا۔ وہ چاروں اندر گئے، مگر جیسے ہی اندر داخل ہوئے تو چاروں کی چیخیں نکل گئیں۔ اندر انسانی کھوپڑیاں اور ڈھانچے ٹوٹے پڑے ہوئے تھے۔ وہ چاروں یہ دیکھ کر بہت ڈر گئے اور اسی وقت وہ واپس آ گئے۔ اندر پوری حویلی دیکھے بغیر جب وہ واپس آئے تو بہت گھبرائے ہوئے تھے۔ گاؤں والے نے پوچھا کہ اندر کیا تھا، تو ان لڑکوں نے سب بتایا۔ گاؤں والے بھی یہ سن کر ڈر گئے۔ وہ چاروں اپنے کمرے میں چلے گئے اور واپسی کا سوچنے لگے۔ علی نے کہا کہ دیکھو بھائی، اب یہاں نہیں رہ سکتے، ہم واپس چلتے ہیں۔ تو چوتھا لڑکا جس کا نام ارسلان تھا، اس نے کہا کہ نہیں، ہم چلے گئے۔ یہ سن کر احمد نے کہا کہ دیکھا، وہاں کسی انسانی ڈھانچے پڑے تھے، میرا دل نہیں مانے گا کہ کبھی جانے کو۔ عامر نے بھی ان کی ہاں میں ہاں ملائی۔ ارسلان نے تینوں کی بات سن کر کہا کہ دیکھو، ہم شہر سے اتنی دور آئے ہیں، اگر ایسے ہی چلے گئے تو کیا فائدہ ہوگا اور اتنی دور آنے کا۔ علی نے کہا کہ جب جان ہی نہیں رہے گی تو فائدے کا کیا کرنا، ہم بس شام کو چلے جائیں گے۔ ارسلان نے کہا نہیں، ایک بار سوچو، اگر ہم نے رات گزار لی تو ہمارا نام ہر طرف مشہور ہو جائے گا، بہت لوگ ہمیں پیر ماننے لگیں گے۔ علی نے کہا کہ جان نہیں جائے گی۔ وہ تینوں دوست چونک گئے اور اس کو شک کی نظر سے دیکھنے لگے۔ عامر نے کہا کہ ایسا کیا ہے جو تم یہ بات ایسے کہہ رہے ہو، اور ہم یہ تمہاری بات کیسے مان لیں؟ ارسلان نے کہا کہ میں تمہیں وہ چیز رات کو دکھاؤں گا جو ہمیں بچائے گی۔ اتنے میں چوکیدار کا نوکر کمرے میں داخل ہوا اور اس نے کہا کہ آپ کے لیے کھانا تیار ہے۔ یہ سن کر وہ سارے دوست کھانا کھانے نیچے چلے گئے۔ اس رات کے کھانے میں کافی مہنگے مہنگے کھانے تھے۔ چودھری یہ سب فری میں نہیں کر رہا تھا۔ چودھری جو بہت لالچی آدمی تھا، اس نے پہلے ہی لڑکوں سے پیسے لیے ہوئے تھے اور ان لوگوں نے کھانا کھایا اور باہر کھیتوں میں آ گئے۔ وہاں ٹیوب ویل میں نہانے اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد وہ دوبارہ کمرے میں چلے گئے۔ چودھری کمرے میں آیا اور اچانک چودھری کو کمرے میں دیکھ کر وہ تینوں کھڑے ہو گئے۔ چودھری نے پہلے چاروں کی طرف دیکھا، پھر آہستہ سے بولا کہ دیکھو، چند آدمیوں کے علاوہ کسی غیر کو مت بتانا کہ تم حویلی دیکھنے آئے ہو۔ دوسرے گاؤں کے لوگوں کو یہی پتا ہے کہ تم میرے رشتہ دار ہو اور گاؤں گھومنے آئے ہو۔ ارسلان نے چودھری سے پوچھا کہ تم یہ بات کیوں لوگوں کو نہیں بتانا چاہتے؟ تو چودھری نے کہا کہ یہ کام غیر قانونی ہے، اگر رات کو تمہیں کچھ ہو جاتا تو اس کی ذمہ داری مجھ پر آتی اور پولیس مجھ کو پکڑ کر لے جاتی۔ ان سب دوستوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اور پھر چودھری چلا گیا اور وہ شام کا انتظار کرنے لگے۔ شام ہوئی، اب وہ تیار تھے وہاں جانے کے لیے۔ چودھری نے کہا کہ میری دعا ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ وہ سب کچھ نہ ہو جو باقی لوگوں کے ساتھ ہوا ہے۔ تو ان میں سے ارسلان نے کہا کہ چودھری آپ فکر مت کریں، ہم وہاں سے زندہ اور سلامت واپس آئیں گے۔ یہ بات سن کر علی کو دوپہر والی بات یاد آ گئی۔ اس نے ارسلان سے کہا کہ وہ کون سی چیز ہے جس کا ذکر تم کر رہے تھے جو ہمیں بچائے گی؟ چودھری بھی یہ بات سن کر ارسلان کو عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگا۔ ارسلان نے کہا کہ یہیں رکو، میں وہ چیز لے کر آتا ہوں۔ یہ سن کر ارسلان اندر بھاگا اور ایک چھوٹا ہینڈ بیگ لے کر آیا۔ سارے بڑی بےتابی سے اس بیگ کو دیکھنے لگے۔ جیسے ہی ارسلان وہ بیگ کمرے میں لے کر آیا تو وہ سب اس بیگ کو بہت شوق سے دیکھنے لگے۔ ارسلان نے بیگ سے ایک چمکتا ہوا شیشے کا برتن نکالا۔ علی نے پوچھا کہ یہ کیا ہے اور یہ ہمیں چڑیلوں سے کیسے بچائے گا؟ تو ارسلان نے کہا کہ ایک دفعہ میں اپنے بابا کے ساتھ پیر صاحب کے پاس گیا جو میرے بابا کے پیر ہیں، اور انہوں نے بتایا تھا اگر گھر میں کوئی بھی جن یا بھوت ہو تو یہ برتن بتا دے گا۔ اس برتن کے اندر پانی ڈالو اور جس جگہ چڑیل یا جن ہونے کا خدشہ ہے وہاں لے کر جاؤ۔ اگر پانی تھوڑا سا بھی لال ہوا تو وہاں چڑیل اور جن ہے، اور پانی جیسے جیسے لال ہوتا جائے گا یہ خون کی طرح ہوگا اور خون بن جائے گا۔ علی نے کہا کہ اگر بہت ہی خطرناک اور جن چڑیل ہوں تو یہ ہمیں کیسے بچائے گا؟ ارسلان نے کہا کہ جب یہ پانی کے اندر پانی خشک نہیں ہو جاتا تب تک ہمیں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ برتن کے اندر 6 نشان ہیں، اگر پانی خشک ہو کر پہلے نشان سے آتا ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا، اگر دوسرے سے نیچے آئے تو ہم میں سے ایک پر اس کا برتن کا اثر ختم ہو جائے گا اور جن یا چڑیل اسے نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ ہم 4 لوگ ہیں، اس لیے ہمارے پاس 2 چانسز ہیں۔ جب تک پہلے نشان سے پانی نیچے نہیں آتا ہم حویلی دیکھتے رہیں،
ہمارے پاس کافی ٹائم ہوگا، جب دوسرے نشان سے بھی پانی نیچے آ جائے گا تو ہم واپس آ جائیں گے، مگر ایک شرط ہے کہ سارے اکٹھے واپس آئیں گے۔ اگر ایک بھی پہلے باہر آ گیا اور برتن کا ٹائم باقی رہا تو پانی اسی وقت ایک نشان سے نیچے آ جائے گا اور اس کا ہم میں سے ایک پر اثر ختم ہو جائے گا۔ علی اور باقی دوستوں کو یقین ہو گیا اور وہ راضی بھی ہو گئے، مگر دل میں تھوڑی تھوڑی گھبراہٹ تھی۔ چودھری جو یہ سب باتیں سن رہا تھا، اس نے اچانک سے کہا کہ میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا، مجھے بھی وہ حویلی اندر سے دیکھنا ہے۔ چودھری کے جو کہ بہت ایک چلاک آدمی تھا، اس کو پتہ تھا کہ حویلی میں انگریز دور کا ایک خفیہ کمرہ ہے جس میں وہ مسلمان خاندان جو وہاں 6 ماہ رہا تھا، جن کے متعلق چودھری نے یہ بات اپنے دادا سے سن رکھی تھی۔ چودھری نے دل میں سوچا کہ خزانہ ڈھونڈ کر وہ حویلی سے باہر بھاگ آئے گا اور یہ لڑکے وہیں مارے جائیں گے، مجھے خزانہ بھی مل جائے گا اور ان کا کام بھی تمام ہو جائے گا۔ تو چودھری نے ان لڑکوں سے کہا کہ مجھے تمہارے ساتھ جانا ہے۔ ارسلان نے اس سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ کیسے جا سکتے ہیں، ہمارے پاس تو ایک موقع ختم ہو جائے گا، چودھری صاحب آپ نہ جائیں۔ مگر چودھری نے کہا کہ مجھے بھی حویلی کے اندر سے دیکھنے کا شوق ہے، میں یہی سوچ کر بڑا ہوا ہوں، مگر مجھے میرے باپ اور دادا نے آج تک نہیں دیکھنے دی، تو آج میں تم لوگوں کے ساتھ ضرور جاؤں گا۔ یہ بات سن کر وہ سب راضی ہو گئے۔ ارسلان نے گاؤں کے ایک پرانے کنویں سے پانی کا برتن بھرا اور ان سب سے کہا کہ اس کی ایک ایک بوند پی لو، تو سب نے وہ پانی پیا اور پھر دوبارہ سے ڈھکن بند کر دیا اور حویلی کی طرف چل پڑے۔ وہ حویلی میں پہنچے تو آس پاس بالکل سنسان سا ماحول تھا، ذرا سا بھی شور نہیں تھا، بڑی ہی پراسرار سی خاموشی تھی، ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی طوفان سے پہلے کا سناٹا ہو۔ عامر نے کہا کہ چلو حویلی کا گیٹ پھلانگتے ہیں۔ ارسلان گیٹ کے اوپر چڑھنے لگا۔ چودھری نے کہا کہ رکو، اس کی چابی ہے میرے پاس، اس حویلی کی چابی ہمیشہ سے میرے پاس تھی۔ چودھری نے وہ چابی لگائی، تالے پر زنگ لگا ہوا تھا، چابی نہیں لگ رہی تھی، تو چودھری نے کافی زور لگایا۔ 5 منٹ کے بعد وہ تالا کھل گیا۔ ارسلان نے وہ برتن ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ چودھری پہلے حویلی میں داخل ہوا۔ ان کے پاس 4 لائٹس تھیں جن کی روشنی کافی زیادہ تھی۔ جیسے ہی حویلی کے صحن میں وہ داخل ہوئے، برتن کے پانی کا رنگ ہلکا سا لال ہو گیا۔ وہ پہنچو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے اور تھوڑا سا گھبرائے۔ عامر نے کہا کہ چلو پہلے سارا صحن دیکھتے ہیں۔ انہوں نے صحن کا جائزہ لیا تو وہاں پر اونچی اونچی گھاس تھی۔ تھوڑا سا آگے گئے، وہاں پر ایک پرانا سا کنواں تھا جس سے پانی نکالتے تھے۔ پہلے دور میں وہ کنویں کے پاس گئے اور جیسے ہی کنویں میں لائٹ ڈالی، وہ ایک دفعہ ڈر گئے۔ کنویں میں پانی تھا اور بالکل لال رنگ کا لگ رہا تھا، جیسے ابھی ہی کسی نے خون اس کے اندر ڈالا ہو۔ اور اس سے بھی زیادہ خوفناک منظر یہ تھا کہ کنویں میں 2 ہڈیوں کے ڈھانچے گھاس میں اٹکے ہوئے تھے۔ وہ لائٹ مار کر کنویں کا جائزہ لے ہی رہے تھے کہ اچانک پانی کے درمیان سے ایک تازہ لاش پانی کے اوپر آ کر تیرنے لگی۔ لاش کا منہ نیچے کی طرف تھا اور اس میں سے خون نکل رہا تھا۔ اس لاش پر سفید رنگ کا کپڑا لٹکا ہوا تھا۔ پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ یہ کون ہے۔ اسے دیکھ کر علی نے ایک زور سے چیخ ماری۔ سارے ڈر گئے۔ عامر نے کہا کہ چلو چلتے ہیں یار، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ علی نے کہا کہ ہم نے ہی دیکھنی ہے۔ ارسلان نے کہا کہ جب تک برتن ہمارے پاس ہے ہمیں کچھ نہیں ہو سکتا۔ ارسلان نے برتن کی طرف دیکھا جو کافی زیادہ لال ہو چکا تھا۔ اس میں 6 نشان تھے جو کہ ابھی نظر آنا بند ہو گئے تھے، بس تھوڑے سے نظر آ رہے تھے۔ پہلے نشان کا پتہ نہیں چل رہا تھا پانی نیچے گیا یا نہیں۔ یہ سب کچھ دیکھ کر وہ سب دوست بہت ڈر چکے تھے۔ تو چودھری نے کہا کہ جب ہم یہاں تک آئے ہیں اور اتنی محنت کر لی ہے تو ہم اندر سے ہو کر آئیں گے۔ پھر ان سب نے آیت الکرسی پڑھی اور ایک ساتھ وہ اندر بڑھے۔ دروازہ کھلا اور وہ اندر داخل ہو گئے۔ جیسے ہی سب وہ حویلی کے اندر داخل ہوئے تو چودھری اندر جاتے ہی ان سے علیحدہ ہو گیا اور ایک الگ جگہ پہ جانے لگا۔ وہ جلدی جلدی حویلی کے اس تہہ خانے میں جانا چاہتا تھا جہاں کہ وہ خزانہ تھا۔ وہ علیحدہ ہو کر وہ کمرہ ڈھونڈنے لگا۔ لڑکے اوپر والی منزل پر چلے گئے اور اوپر کمروں کا جائزہ لینے لگے۔ کمروں میں پڑا سامان خراب ہو چکا تھا۔ ایک کمرے میں پرانا بیڈ پڑا تھا جس پر سوکھا ہوا خون لگا تھا۔ چودھری نیچے ایک کمرے میں گیا، وہاں پر ایک انگریز کی تصویر لگی تھی۔
और इसके कमरे में कोई सामान ना था। फिर चौधरी ये देखकर दूसरा कमरा देखने के लिए अंदर गया। जैसे ही कमरे के अंदर दाखिल हुआ, कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद हुआ। चौधरी ने भागकर दरवाज़ा खोला। दरवाज़ा इसी वक्त खुल गया और चौधरी की जान में जान आई। चौधरी फिर से रूम के अंदर गया और जल्दी जल्दी कुछ तलाश करने लगा। वो लड़के भी जायज़ा लेते लेते हवेली की छत पर आ गए। चांदनी रात में सब कुछ सफ़ेद दिखाई दे रहा था। आसपास के खेत रोशनी में खूबसूरत लग रहे थे। अभी वो खेत की तरफ देख ही रहे थे कि इनके नीचे सहन में कोई चमकती चीज़ नज़र आई। रोशनी सी थी, फिर रोशनी कम हुई तो गौर से देखा। एक सफ़ेद लिबास में औरत खड़ी थी जिसका मुंह दूसरी साइड पर था। इसके बाल बहुत लंबे थे, कमर से भी नीचे आ रहे थे और वह दूसरी तरफ दीवार की तरफ चल रही थी। चारों दोस्त भागकर नीचे देखने लगे। जैसे ही हवेली की इमारत से बाहर सहन में आए तो वहाँ कुछ भी ना था। अली ने डर कर कहा कि यहाँ पर भूत हैं और हमारे दिमाग को कंट्रोल कर रहे हैं, हम सबको जल्दी यहाँ से जाना चाहिए। तो अरसलान ना माना, उसने कहा कि मैं पूरी हवेली देख कर जाऊँगा। फिर वो चारों दोस्त दूसरी मंजिल पर आ गए और कमरे देखने लगे। चौधरी को जब इस रूम में कुछ ना मिला तो वो तीसरे कमरे के अंदर जाने लगा, मगर रुक गया। इसका दिमाग बहुत तेज़ था। इसने पहले कमरे में सोचा कि जिसमें वो तस्वीर लगी थी, वो इसी तस्वीर को गौर से देख रहा था। वो रूम में आया और अंग्रेज़ की तस्वीर को गौर से देखने लगा। फिर इसने तस्वीर को दीवार से हिलाया तो तस्वीर नीचे गिर गई और तस्वीर थोड़ी सी अटकी हुई थी, मगर तस्वीर के पीछे एक बड़ा सा सुराख था जिस पर जाले लगे थे। चौधरी ने इन जालों को साफ किया तो वहाँ से एक रोशनी आने लगी। ये सुराख काफ़ी बड़ा लग रहा था। चौधरी ने अंदर हाथ डाला मगर इसकी सतह को नहीं लगा, तो उसने जाले को साफ किया और सुराख में सीढ़ी थी जो नीचे जा रही थी। वो ये सोचकर मुस्कुराया और नीचे आ गया। नीचे एक कमरा था जिसके अंदर बहुत ज़्यादा जाले थे। वहाँ एक पुरानी पेटी पड़ी थी और पेटी पर लॉक था। तो चौधरी ने वहाँ एक बड़ी ईंट उस पर ज़ोर से मारी तो लॉक टूट गया। पेटी को खोला तो इसमें अंग्रेज़ दौर के नायाब हीरे थे और वो बॉक्स सोने से भरा था। ये देखकर इसकी रूह तक खुश हो गई। उसने मज़ीद तहखाने का जायज़ा लिया। वहाँ पर एक पुरानी लकड़ी थी, बिल्कुल अंग्रेज़ की तस्वीर की तरह। चौधरी ने लकड़ी को तस्वीर से उतारा और पीछे किया और एक सुराख था और इसमें 2 पेटियाँ और थीं। चौधरी के मुंह पर पुरस्कार सी मुस्कुराहट आई। उसने सोचा कि दादा ने एक पेटी का बताया था, मगर यहाँ तो 3 हैं। मैं ये सब कुछ लेकर हवेली से जल्द बाहर चला जाऊँगा और अगर वो लड़के बच भी गए तो मैं खुद इन्हें मार दूँगा। चौधरी की लालच ने इसे शैतान बना दिया था। उसने जल्दी से एक पेटी उठाई और बाहर हवेली के ले गया। ऊपर लड़कों ने जब कमरे का अच्छी तरह जायज़ा लिया तो आमिर ने कहा कि यार बर्तन देखो, पानी बहुत कम हुआ है। अरसलान ने देखा मगर बर्तन लाल होने की वजह से निशान नज़र नहीं आ रहे थे। अरसलान ने ढक्कन खोला। पानी पहले निशान से नीचे और दूसरे के बिल्कुल करीब चला गया था। तो अरसलान ने कहा कि जल्दी नीचे चलो। चौधरी ने इनके आने तक 2 पेटियां बाहर रख दी थीं। खजाने की एक पेटी अभी भी तहखाने में रहती थी। जब वो तीसरी पेटी लेने आया तो उसे रास्ते में लड़के मिल गए। लड़कों ने कहा कि हमें चलना चाहिए, टाइम बहुत हो गया है। चौधरी ने कहा कि हम थोड़ा सा सहन और देख के आते हैं। लड़कों ने कहा कि हमने देख लिया है। तो चौधरी ने कहा कि छत देख कर आओ। तो लड़कों को थोड़ा सा शक हुआ। अली ने कहा कि हमें जाना चाहिए, मगर चौधरी ने कहा कि मैं थोड़ी देर और देखना चाहता हूँ। तो उन सब लड़कों ने कहा कि आप देख लो, हमें जाते हैं। चौधरी की लालच ने इसे हैवान बना दिया था। उसने पिस्टल निकाल ली और कहा कि कोई नहीं जाएगा, सब मेरे साथ नीचे चलो। चारों लड़के हैरान रह गए कि चौधरी को अचानक हुआ क्या है और ये जान लेने पर आ गया है। तो चौधरी ने कहा कि चुपचाप मेरे साथ चलो वरना मैं गोली मार दूंगा। ये सुनकर ही वो लड़के डर गए और चौधरी के साथ चलने लगे। जाते ही उस अरसलान ने बर्तन की तरफ देखा तो पानी नीचे चला गया था और वो काफ़ी डर गया, मगर उसने ये बात नहीं बताई। खैर वो नीचे गए तो चौधरी ने पेटी उठाई और बाहर चलने लगा। चौधरी का एक जूता वहीं ज़मीन के साथ जुड़ गया। चौधरी ने पूरा जोर लगाया मगर जूता नहीं हिला। चौधरी ने इस वक्त जूता उतारकर हवेली के बाहर जाने लगा। लड़के ये देखकर डर गए और भागकर हवेली से बाहर जाने लगे।
चौधरी ने पेटी उठाई हुई थी जिसकी वजह से वो भाग नहीं सकता था। तो चौधरी जब लड़कों को बाहर भागते देखा तो उसने अली की टांग पर एक फायर किया। अली वहीं गिर गया। तीनों दोस्त भी रुक गए। अली को जैसे ही गोली लगी पूरी हवेली से चीखें आने लगी। इतनी खौफनाक और तेज़ आवाज़ थी कि सुनी नहीं जा रही थी। चौधरी इमारत से बाहर निकला मगर हवेली का मेन गेट बंद हो गया। तो चौधरी दीवार फलांगने लगा मगर इसके पैर को एक जंजीर ने पकड़ लिया जो कुएं के अंदर से आ रही थी। चौधरी ये सब देखकर चीखने चिल्लाने लगा। वो तीनों दोस्त अली को उठाए इमारत से बाहर सहन में आए। चौधरी के पाँव में बड़ी जंजीर कुएं से खींची हुई थी और एकदम तेज़ हो गई। चौधरी बहुत चीख रहा था मगर जंजीर इस कुएं में थी और अचानक इसकी आवाज़ बंद हो गई। लड़कों ने जब ये देखा तो जल्दी से बाहर जाने लगे। अरसलान के हाथ में बर्तन अचानक बहुत गर्म हो गया। अरसलान ने वही बर्तन नीचे फेंका। बर्तन जैसे ही नीचे गिरा तो वो टूट गया। छत से एक जंजीर हवा में तैरती हुई आई और अरसलान के गले में पड़ी। साथ ही वो ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ें आने लगीं। वो जंजीर ऊपर की तरफ गई और अरसलान हवा में लटकने लगा। तीनों दोस्तों ने बहुत ज़्यादा चीखें मारी मगर अरसलान मर चुका था। आमिर ने दीवार के ऊपर से ज़ख्मी अली को बाहर फेंका मगर आमिर के पाँव में भी कुएं से एक जंजीर आकर जकड़ गई। वो भी खींचकर इसे कुएं में ले गई। अहमद ने कांपते हाथों के साथ दीवार से बाहर छलांग लगाई और रोते हुए अली को उठाया। हवेली से बाहर जब वो जीप में बैठा और उसे वो ले गया। चौधरी के घर वालों को खबर भी नहीं हुई। सुबह 3 लाशें जिनके सर कटे हुए थे हवेली के बाहर पड़ी थी। शहर से भी आए हुए 2 लड़कों का उनके घर वालों का कुछ पता नहीं था और ना ही उनको लाशों को कोई लेने आया। जिंदा बच जाने वाले वो लड़के दोनों कहाँ गायब थे ये भी कोई नहीं जानता था। हवेली के बाहर 2 पेटियां भी थीं जो सुबह को गायब थीं और हवेली का राज एक बार फिर राज रह गया। लिसनर्स, ये आज की स्टोरी थी। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे न्यू स्टोरीज़ के साथ। अपना बहुत ख्याल रखें। मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।